नाज़रीन, ड्रामा सीरियल नकाब की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तैमूर की कमीनगी इंतहा पर पहुंच चुकी थी। लड़की भी हाथ से चली गई और मेरे किरदार पर भी धब्बा लग गया। ईमान ने मुझे ठुकराया है। उसे जिसका हाथ पाने के लिए हर लड़की ख्वाहिश रखती है, और उसने मुझ पर सबके सामने न सिर्फ उंगली उठाई, मेरा गिरेबान भी पकड़ लिया। क्या नहीं किया मैंने उस पागल लड़की के लिए। पहले मुझे अपनी तरफ मतवज्जो किया। पता नहीं क्या था उस लड़की में जो मैं उसके शहर में मुब्तला हो गया था। और वो आहत कल का बच्चा जिसे ठीक से बात नहीं करनी आती, बोलना नहीं आता, उसे पसंद आ गया। ईमान, तुमने मुझे ठुकराकर अच्छा नहीं किया। मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। तुम जानती नहीं तैमूर तुम्हारे साथ और तुम्हारी फैमिली के साथ क्या कर सकता है। तुम्हारे बाप ने मुझे धक्के देकर निकाला है, बेइज्जत किया है ना। अब उसका तो हिसाब देना ही होगा। मैं तुम सबको खून के आंसू रुलाऊंगा। तैमूर से अपनी इंसल्ट बर्दाश्त नहीं हो रही थी। गाड़ी की स्पीड बढ़ रही थी। ईमान के मुंह से निकले हुए अल्फाज बार बार उसकी समातों से टकरा रहे थे। मैं तो आपको भाई समझती थी, मगर आप तो भेड़िए निकले। आपको शर्म तो बिल्कुल नहीं आई। तुम मुहाफिज नहीं बल्कि लुटेरे हो। इधर तैमूर के बाप की परेशानी बढ़ रही थी। तैमूर कॉल रिसीव नहीं कर रहा था। तैमूर की मां पूछती है, नासिर तुम मुझे बताओ तैमूर कहाँ है। नासिर कहता है आ जाएगा, किसी काम से गया है, तुम्हें बाद में बता दूंगा। तैमूर की मां कहती है, नासिर तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो। नासिर कहता है, मैं तुमसे कुछ नहीं छुपा रहा, अगर सुनना चाहती हो तो सुनो। तैमूर टंडो आदम गया है, बहुत परेशान था, जवाब मांगने गया है, पूछने गया है उस एहसान फरामोश लड़की से आखिर उसने ऐसा क्यों किया। तैमूर तो किसी को आंख उठाकर नहीं देखता। सारी गलती हमारी है। काश हम उस लड़की को यहां रखते ही ना, आज हमारा बेटा इस हाल में तो ना होता। तुम ज़ारा को समझाओ कि जैसे ही तैमूर आए उसका खास ख्याल रखे, सोती ना रहे। तैमूर के मां के कानों में भी ईमान की आवाज गूंजती रही। एक तरफ तैमूर है और दूसरी तरफ वो हकीकत जिसे मैंने अपने कानों से सुना। ईमान की बातों से तो नहीं लगता था कि उसने तैमूर को फंसाने की कोशिश की, मगर तैमूर ऐसा क्यों करेगा। वो तो ईमान को अपनी बहन समझता था। तैमूर की मां ज़ारा के कमरे में जाती है। तुम्हारा शौहर अभी तक नहीं आया, तुम्हें तैमूर की कुछ फिक्र है कि नहीं, कहाँ है, किस हाल में है। ज़ारा कहती है, मैं क्यों उसकी फिक्र करूं, आप है ना उसकी फिक्र करने वाली। वैसे भी तैमूर अच्छा भला है, आ जाएगा, अभी तो कुछ नहीं हुआ ना। तैमूर की मां कहती है, ये कैसी बातें कर रही हो तुम। ज़ारा कहती है, जिसका शौहर किसी और पर नजर रखे उसके लिए मारा मारा फिरे। इतना कुछ होने के बाद उसके घर तक चला जाए और सवाल तो उठाएगी ना। ताई अम्मी, ईमान जो कह रही थी बिल्कुल ठीक कह रही थी। ईमान ने तैमूर पर डोरे नहीं डाले। आपका बेटा ही उसके इश्क में पागल हो गया था। मैं उसकी बीवी हूं, मेरा तो उसने कभी ख्याल नहीं रखा, मगर उसका ख्याल एक बीवी से ज्यादा रखता था। मुझे तो तभी शक हो गया था जब तैमूर सबसे ज्यादा ईमान के आगे पीछे फिरने लगा था, उसका हद से ज्यादा ख्याल रखने लगा था। अब तो मेरा शक और भी यकीन में बदल गया। मैंने खुद तैमूर को ईमान से बातें करते हुए सुना है। आज भी तैमूर ईमान के घर गया हुआ है। इतने में गाड़ी के हॉर्न की आवाज आती है। ज़ारा कहती है, आ गया आपका बेटा, आपकी फिक्र तो खत्म हो गई। तैमूर की मां कहती है, फिर भी तैमूर तुम्हारा शौहर है और शौहर को काबू में रखना उसकी बीवी का काम होता है। अगर शौहर अपनी बीवी को छोड़कर इधर उधर मुंह मारे तो उसकी बीवी पर भी सवाल उठते हैं। आखिर उसमें भी तो कोई कमी होगी ना। तुम्हारा प्यार उसके काबिल नहीं, या फिर तुम उसके काबिल नहीं हो। अगर तुम किसी काबिल होती तो मेरा हीरे जैसा लड़का किसी और की तरफ ना देखता। तुमसे तो उसकी चीजें नहीं संभलती। लैला ने ठीक ही कहा है तुम्हारे बारे में, तुम तैमूर के काबिल तो हो ही नहीं। इधर आहद भी बहुत अफसरदा है। मैं ईमान तुम्हें ऐसी लड़की नहीं समझता था। तुम्हारी नजर में मेरे प्यार की कोई कदर नहीं थी, कभी मेरे साथ, कभी अपने कजन के साथ, और जब हम दोनों से दिल नहीं भरा तो तैमूर भाई पर ही इल्जाम लगा दिया। तुम्हें कुछ चाहिए था तो मुझे एक बार कहकर तो देखती, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी कर देता। इधर ईमान का रो रो कर बुरा हाल था। अपने बाप के पास जाती है।
اپنے باپ کو کچھ کہنا چاہتی ہے۔ ایمان کا باپ کہتا ہے تمہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، ساری غلطی میری ہے، مجھے تمہیں ان لوگوں کے پاس چھوڑنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ میں نے تیمور کی باتیں سن لی تھی، اسٹیشن پر جو کال آئی تھی وہ تیمور کی ہی کال تھی۔ کاش مجھ میں اتنی ہمت ہوتی، تمہاری بدنامی کا ڈر نہ ہوتا تو میں اس کا منہ نوچ لیتا، مگر تمہاری بدنامی سے ڈرتا ہوں۔ ایمان کا سر اپنے باپ کی گود میں تھا، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ایمان کا باپ ایمان کو کہتا ہے یہ بڑے لوگ کسی کے نہیں ہوتے، صرف مطلب تک رہتے ہیں۔ سلیم کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے۔ ایمان کہتی ہے ابو آپ ٹھیک تو ہے نا؟ سلیم کہتا ہے ہاں میں ٹھیک ہوں، تم پریشان مت ہو، میں تمہارا ایڈمیشن ٹینڈو آدم میں ہی کرواؤں گا۔ خوب دل لگا کر پڑھنا، بھول جاؤ ان لوگوں کو، سمجھو کہ کبھی ہم ان سے ملے ہی نہیں تھے، بس وہ ایک ڈراؤنا خواب تھا۔ ایمان اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے۔ ایمان کی ماں اپنے شوہر کو کہتی ہے ہماری بیٹی کی بدنامی ہو گئی، لوگ پوچھیں گے تو کیا جواب دیں گے؟ بس چھوڑیں پڑھائی وڑائی، جلدی سے جلدی ایمان کی شادی کر دیتے ہیں، اگر بات باہر نکل گئی تو بہت بدنامی ہوگی ہماری بیٹی کی۔ سلیم کہتا ہے ایمان کی بدنامی نہیں ہوگی، میری ایمان بالکل پاک ہے، اس نے کوئی غلطی نہیں کی، اپنی بیٹی کو وہاں چھوڑ کر غلطی تو مجھ سے ہوئی ہے، میری بیٹی پڑھ لکھ کر افسر بنے گی۔ ایمان کی ماں کافی پریشان تھی، وہ تیمور، اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ مجھے ڈر ہے کہیں وہ ہمیں اور ایمان کو نقصان نہ پہنچانے کی کوشش کرے۔ ایمان کا باپ کہتا ہے باپ ہوں، کمزور نہیں اور نہ اتنا بے بس کہ اپنی بیٹی کی حفاظت نہ کر سکوں، تم تسلی رکھو، اللہ پر بھروسہ رکھو، اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ادھر تیمور زارا کو کہتا ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ تم مجھ سے کچھ اکھڑی اکھڑی ہو، کیا تم یہ سمجھتی ہو کہ میں نے ایمان کے ساتھ کچھ کیا ہے؟ تیمور کہتا ہے ساری غلطی میری ہے، وہ لڑکی اس قابل تھی ہی نہیں، مجھے سمجھنا چاہیے تھا کہ اس کا کریکٹر لوز ہے، وہ مجھے ورگلا رہی تھی، میرے اور تمہارے درمیان غلط فہمیاں پیدا کر رہی تھی، اپنا راستہ صاف کرنا چاہتی تھی۔ تیمور زارا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتا ہے بس میرے لیے تو تم دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہو، جسے میں دل و جان سے چاہتا ہوں، تمہارے علاوہ میری زندگی میں دوسرا کوئی جگہ لے ہی نہیں سکتا۔ زارا تیمور کی باتیں سن رہی تھی اور تیمور دل ہی دل میں کہہ رہا تھا یہ سب اس ایمان کی وجہ سے ہوا ہے، مجھے ایک ایسی عورت کو صفائیاں دینی پڑ رہی ہیں جسے میں نے کبھی جوتی سے زیادہ نہیں سمجھا تھا۔ ادھر لیلا بلال کو بتاتی ہے کہ ایمان نے تو تمہارے جانے کے بعد بڑے بڑے گل کھلانے شروع کر دیے تھے، ایک طرف احد کو اور دوسری طرف تیمور پر ڈورے ڈال رہی تھی، بلکہ تیمور پر تو ہراسانی کا الزام بھی لگا دیا، مگر تائی امی نے بھی اس کے ماں باپ کو خوب بے عزت کر کے گھر سے نکالا ہے، وہ تو اس گھر کے مالکن بننے کے خواب دیکھ رہی تھی۔ بلال ایک دم چونک جاتا ہے لیلا ایک منٹ رکو، ایمان ایسی لڑکی نہیں تھی، وہ زبان کی ضرور تیز تھی مگر رشتوں کو سمجھتی تھی، یا تو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے یا پھر ایمان جو کہہ رہی ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے۔ لیلا ایک دم غصے میں آ جاتی ہے، اوہ خدایا اس لڑکی میں ایسا کیا تھا کہ اس گھر کا ہر لڑکا اس کے لیے مرا جا رہا ہے، تمہاری طرف تو میرا خیال ہی نہیں گیا۔ بلال فون بند کر دیتا ہے۔ ناظرین آنے والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے تیمور ایمان کو بار بار بلیک میل کرے گا، جب ایمان اسے بار بار ٹھکرائے گی تو وہ ایمان کی بدنامی کرے گا، ایمان کا باپ بھی ایمان کی بدنامی کا غم نہ سہ کر اس دنیا سے چلا جائے گا، پھر ایمان تیمور سے بدلہ لینے کا عہد کرے گی اور پھر تیمور کی اصلیت سب کے سامنے آ جائے گی اور یوں تیمور بھی کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہے گا۔ ڈرامہ نقاب میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔